बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। आज के सबक में हम पढ़ने जा रहे हैं ईसा गज़ल से हसरत मोहानी की गज़ल। तो आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ तलबा, गज़ल का मतलब है मुसीबत भी राहत फ़ज़ा हो गई है, तेरी आरज़ू रहनुमा हो गई है। तो अज़ीज़ तलबा, मुसीबत जो है ये राहत फ़ज़ा नहीं होती, मुसीबत मुसीबत होती है, तकलीफ़ जो है वो तकलीफ़ होती है। लेकिन इस गज़ल के मतलब में शायर ये कहना चाहते हैं कि जब से मैंने जो है वो तुझसे मोहब्बत की है, तब से जो है वो मुसीबत भी परेशानी भी मुझे जो है वो सुरूर देती है, लुत्फ़ देती है। वजह क्या है कि तेरी आरज़ू रहनुमा हो गई है। इस शेर को हम जो है वो हकीकी और मजाजी हवालों से दोनों तरफ से जो है वो देख सकते हैं। अगर हम हकीकी हवाले से देखें तो अगर अल्लाह की ज़ात से मोहब्बत हो जाती है, इंसान जो है अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी को चाहने वाला बन जाता है, तो फिर उसकी रास्ते में जितनी भी रुकावटें आती हैं तो वो जो है वो रुकावटें रुकावटें महसूस नहीं होती, बल्कि जो है वहाँ पर भी इंसान जो है वो राहत जो है वो महसूस करता है। और अगर मजाजी हवाले से देखें तो दुनिया के महबूब की तलब में जो है वो जितनी भी परेशानियां आती हैं तो वो अक्सर औकात जो है वो आशिक हंसकर जो है वो बर्दाश्त कर लेता है। तो इसलिए जो है वो शायर कहता है कि मुसीबत भी राहत फ़ज़ा हो गई है, तेरी आरज़ू रहनुमा हो गई है। शायर ने जो है वो एक और शायर ने इस हवाले से कहा था कि नाबलों से पाँव के घबरा गया था मैं, जी खुश हुआ है राह को पुरखार देखकर। तो बाज़ दफ़ा जो है वो रास्ते की परेशानियाँ तकलीफ दे होती हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा जो है वो रास्ते की जो परेशानियाँ हैं वो तकलीफ नहीं देती। दूसरा शेर अज़ीज़ तलबा, ये वो रास्ता है दियार वफा का जहाँ बाद सर सर सबा हो गई है। अब शायर यहाँ पर जो है ना वो बात कर रहा है दियार वफा की, वफा के देश की बात कर रहा है। और वफा के देश में जो है कोई भी परेशानी, जहाँ बाद सरसर कहते हैं जुलसा देने वाली हवा, गर्म तेज हवा, आंधी को जो है वो बाद सरसर कहते हैं, बाद हवा को कहते हैं। और सरसर जो है वो गर्म हवा, और वो जो बाद सबा थी वो बाद सरसर थी, सॉरी, वो बाद सबा हो गई। यानी कि वो जो तकलीफ देने वाली हवा थी ना, या जो तकलीफ थी, वो तकलीफ भी जो है वो शायर कहता है कि मेरी जो है वो राहत में तब्दील हो गई है, वो मुझे राहत देने लगी। तो अगर हम हवाओं का तज़किरा करें तो कुछ हवाएं जो है वो तस्कीन बख्शने वाली होती हैं, राहत बख्शने वाली होती हैं, सुकून देने वाली होती हैं। मसलन आबे आबस्तनी है, सॉरी, बादे आबस्तनी है, बादे आबस्तनी, बादे बहारी, बादे शिमाल, बादे सबा, बादे शमीम, बादे नसीम, बादे खुनुक, बादे पुरवा और बादे मुआफिक जो है ये सुकून और राहत देने वाली हवाएं हैं। और दूसरी जो है जो जिनका ताल्लुक बादे सरसर से है वो बादे तुंद है, बादे समूम है, बादे सरसर है, बादे गिरद है, बादे मुखालिफ है या मुनकलिब गिरद बाद। तो इस तरह की हवाएं जो है वो तकलीफ दे जो है वो होती हैं, तकलीफ को बढ़ाती हैं। लेकिन वफा के रास्ते में आने वाली जो बादे सरसर है वो भी शायर कहता है कि मुझे सबा महसूस होती है, मुझे सुबह की ठंडी हवा महसूस होती है। मैं दरमांदा उस बारगाह अता का, दरमांदा रद्द किया हुआ, मैं दरमांदा उस बारगाह अता का गुनाहगार हूँ, एक ख़ता हो गई है। मैं उस दरमांदा हूँ, रद्द किया हुआ हूँ बारगाह अता का, उस बारगाह का जिस बारगाह से जो है वो हर एक को जो है वो कुछ ना कुछ मिलता है, हर एक को जो है वो इनायत किया जाता है, हर एक को जो है वो अता किया जाता है। मुझे उस बारगाह से जो है वो रद्द कर दिया गया है, क्योंकि मेरे से एक गलती हुई है, उस गलती की वजह से मैं बहुत गुनाहगार जो है वो हो गया हूँ। असल में यहाँ पर जो है वो शायर ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वो किस्सा जो है बयान किया है, जो जन्नत में रहते हुए जो है उन्होंने वो गंदम का दाना खाया था, और फिर जो है वो अल्लाह ताला ने उनको जो है वो जन्नत से निकाल कर जो है वो ज़मीन पर जो है वो भेज दिया था। तो वो पूरा किस्सा, पूरी कहानी जो है वो इस शेर के अंदर जो है वो मजमून जो है वो समेटा हुआ है। मैं दरमांदा उस बारगाह आता का, तो यहाँ बारगाह से मुराद जो है अल्लाह ताला की बारगाह है, और दरमांदा रद्द किया हुआ कि वहाँ से जो है वो मुझे अब निकाल दिया गया, गुनाहगार हूँ, एक ख़ता हो गई है, मेरे से ख़ता हुई है, और उस ख़ता के
جرم میں، اس گناہ میں، اس غلطی میں جو ہے وہ مجھے اس بارگاہ سے دور کر دیا گیا ہے۔ اس لیے کہتے ہیں سراپا معصیت میں ہوں، سراپا مغفرت وہ ہے، خطا کوشی روش میری، خطا پوشی ہے کام اس کا۔ عزیز طلبہ، اگلا جو ہے اس غزل کا شعر ہے، تیرے رتبہ دان محبت کی حالت، تیرے شوق میں کیا سے کیا ہو گئی، تیرے رتبہ دان محبت کی حالت، صورت کو کہتے ہیں۔ تو رتبہ دان محبت، محبت کے مقام کو پہچاننے والے، اس سے جو ہے وہ مراد ہیں وہ لوگ جو محبت کے مقام کو پہچانتے ہیں، ان کا تذکرہ یا ان کا جو ہے وہ ذکر کیا جا رہا ہے۔ تیرے شوق میں کیا سے کیا ہو گئی ہے، یعنی کہ تیری محبت میں، شوق کے معنی جو ہے وہ محبت کے ہم لیں گے، تو تیری محبت میں ان کی حالت کیا سے کیا ہو گئی تھی۔ جیسے شاعر نے کہا تھا نا کہ میرا مقام عرش تھا اب فرش ہے، کتنی بلندیوں سے گرایا گیا ہوں میں۔ تو وہ کسی جرم کی پاداش میں، کسی غلطی کی پاداش میں جو ہے وہ پھر جو ہے وہ عرش سے جو ہے وہ فرش تک جو ہے وہ بندہ جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے، یعنی کہ اپنا مقام اور رتبہ جو ہے وہ کھو بیٹھتا ہے۔ جیسے میر نے کہا تھا کہ پھرتے ہیں میر خوار کوئی پوچھتا نہیں، اس عاشقی میں عزت سعادت بھی گئی۔ یا پھر ہم کہتے ہیں کہ کس کو سنائے حال دل زار ہے ادا، آوارگی میں ہم نے زمانے کی سیر کی۔ تو شاعر کہتا ہے کہ تیری محبت میں میری حالت جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بگڑ چکی ہے، اذیت، مصیبت، ملامت، بلائیں، تیرے عشق میں ہم نے کیا کیا نہ دیکھا۔ تو ہم چلتے ہیں غزل کے جو ہے وہ مقطع کی طرف، اس میں شاعر کہتا ہے پہنچ جائیں گے انتہا کو بھی حسرت جب اس راہ کی ابتدا ہو گئی ہے، پہنچ جائیں گے انتہا کو بھی حسرت جب اس راہ کی ابتدا ہو گئی ہے۔ تو جی طلبہ غور کیجئے گا، شاعر یہاں پر کہتا ہے کہ کسی مقام پر پہنچنے کے لیے ضروری ہے کہ اس سفر کا آغاز کیا جائے، منزل تک پہنچنے کے لیے ضروری ہے کہ سفر کا آغاز کیا جائے، اور جب سفر کا آغاز ہو جاتا ہے تو پھر منزل دن بدن جو ہے، لمحہ بہ لمحہ جو ہے وہ قریب ہوتی ہے۔ انسان اپنے مقصد میں کامیاب جو ہے وہ کامران جو ہے وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ ٹھہرتا ہے۔ تو اس لیے حضرت معانی نے کامیابی کے لیے کہا ہے کہ جو ہے وہ اپنے سفر کا آغاز کریں، اور جب آپ نے سفر کا آغاز کر لیا، اپنی منزل کی طرف قدم بڑھا لیا، اب یہاں منزل سے مراد دنیا کا کوئی بھی مقصد جو ہے وہ اب اپنے دل میں سمیٹ لیتے ہیں، اپنے دل میں رکھ لیتے ہیں، اور پھر اس کی آرزو اور اس کی تمنا کے لیے جد و جہد کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، سٹرگل کرتے ہیں، تو پھر ایک نہ ایک دن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اس میں ضرور جو ہے وہ کامیابی جو ہے وہ عنایت فرما دیتا ہے۔ شاعر کہتا ہے نا، تھکے جو پاؤں تو چل، سر کے بل نہ ٹھہر آتش، گل مراد ہے منزل میں، خار راہ میں ہے۔ لیکن جب وہ محبوب کے کوچہ کی طرف جو ہے وہ عاشق قدم بڑھاتا ہے تو پھر مسائل اور پریشانیاں تو آتی ہیں کہ یہ قدم قدم بلائیں، یہ سواد کوئے جانا، جسے زندگی ہو پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائے۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاطم خید موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ تو اس لیے حضرت معانی کہتے ہیں پہنچ جائیں گے انتہا کو بھی حسرت، اب ہم منزل پر انشاءاللہ جو ہے وہ ضرور پہنچ جائیں گے، اب اپنے مقصد میں ہم ضرور جو ہے وہ کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ ہم نے اپنے سفر کا آغاز کر لیا ہے۔ تو عزیز طلبہ، یہ تھی حضرت معانی کی غزل۔ ملتے ہیں ہم انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔